कल से आप सुन रहे होंगे कि एबटाबाद में एक वाकया पेश आया। एक बाप ने अपने 3 बच्चों को कत्ल कर दिया, बीवी को भी कत्ल करने की कोशिश की, खुद की जान लेने की भी कोशिश की। खुद तो वो बच गया, बीवी उसकी अभी शदीद ज़ख्मी है, हो सकता है कि अल्लाह करे कि वो भी बच जाए। अब 3 बच्चे, जो मासूम बच्चे जो जान से प्यारे होते हैं, उसको उसने नींद, अबदी नींद जो है वो सुला दिया। और इसके पीछे वो हरकत क्या थी? बहुत सारी वजूहत होती हैं। एक तो जो अभी तक पता चला है कि एक जो हमारे माशरे में अब बिगाड़ पैदा होता जा रहा है ना, वो एक सूद का बिगाड़ है। सूदी निज़ाम इतना पेनिट्रेट कर चुका है हमारे सिस्टम में, हमारी नस नस में। चाहे अगर आप कोई कारोबार कर रहे हों, चाहे कोई गाड़ी ले रहे हों, चाहे किसी किस्म के आप बिज़नेस की तरफ जाते हैं, तो निज़ाम ऐसा आपको बड़ी पहले जाते हुए जब आप पैसे लेने जाते हैं तो बड़ी मोहब्बत के साथ बैंक भी आपको इज़्ज़त देते हैं कि जी पैसे लें, आप गाड़ी लें, किस्तों पे लें। इसके साथ साथ आप किसी से जो पैसे, सूद के पैसे जो आम लोग ग्रोथ जो दे रहे होते हैं, वो भी जब आप लेने जाते हैं तो आपको बड़ी प्यार मोहब्बत के साथ वो देते हैं। जब वो लेने की बारी आती है तो वो आपके सीधा गिरबान पे, गले पे हाथ रखते हैं। तो ये एबटाबाद का वाकया भी, इसके पीछे अभी तक जो इन्फॉर्मेशन मिली है या जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो एक चीज़ तो यही नज़र आ रही है कि इस बंदे को जो 50 लाख की गाड़ी मिसाल के तौर पे 70 लाख रुपए में आप 6 माह की किस्तों पे या 6 माह के टाइम पे आप दे देते हैं, वो 50 लाख की गाड़ी 70 लाख की हो जाती है। 70 लाख रुपए फिर आपने वापस करने होते हैं। 70 लाख जब वापस ना कर सके तो आपने मकान, चीज़ें जो गिरवी रखनी होती हैं, उसका फिर जो ऐसे ग्रुप जो हैं, जिस कारी साहब का नाम बार बार जिक्र किया जा रहा है, तो ऐसे ग्रोह जो हैं वो इस तरह की हरकतें करते हैं। फिर कारी साहब ने कितना इस बंदे को प्रेशराइज़ किया, या जिसने भी कारी साहब के पीछे, कारी तो एक इस माशरे का हम कह सकते हैं कि जो एक कारिंदा है या जो इस्तेमाल हुआ है, इस तरह की एक वाकया जो है वो सामने आया। क्या पता कितने लोगों को ये किस किस तरह कितना ब्लैकमेल करते होंगे। और दूसरा, जब बात आती है कारी साहब की, इस बंदे की अभी तक जो तस्वीर हमें नज़र आई है, वो इसने दाढ़ी रखी हुई है, टोपी सर पे पहनी हुई है, और इसका लबादा पहन के, अगर ये मज़हब का लबादा पहन के इस तरह की हरकतें कर रहा हो, तो ये भी एक हमारे माशरे के लिए इंतहाई अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला है। इस वाक़े में अगर एक मजमूई हमें जो सूरत हाल नज़र आती है, तो एक जो पीछे इसका मेन फैक्टर नज़र यही आ रहा है कि इसने जो कुछ माह के एक पूरा ग्रोह, मुनज़्ज़म ग्रोह हमें पता चला है कि वो काम कर रहा है। जो 6 माह, साल की किस्तों पे, किस्त से मुराद के 6 माह के टाइम पे गाड़ी दे देता है। गाड़ियों के अलावा और चीज़ें भी जो हैं वो इन चीज़ों के बेस पे देते हैं कि 60 लाख की चीज़ है, अगर ये 70 लाख की चीज़ है तो ये 1 करोड़ में मिलेगी, और 6 माह के अंदर अंदर आपने अदायगी करनी होगी। फिर उसके बदले आपको कोई कमिटमेंट करनी पड़ती है। वो फिर ग्रोह इतना मुनज़्ज़म होता है कि वो प्रेशराइज़ इतना करता है कि लोग अपने बच्चों तक की जान जो है वो लेने पे मजबूर हो जाते हैं। और ये इंतहाई अफसोसनाक, इस बंदे ने जो हरकत की है, ये किसी सूरत नाकाबिले, एक इस्लामी माशरे में कम से कम ना इसकी गुंजाइश नहीं है, और ना ही ऐसा होना चाहिए था। लेकिन अब ये वाक़या हो गया। इस वाक़े को अब इसमें एक कसूरवार तो वो लोग भी हैं जो इसके एक घर के इर्द गिर्द रहते थे, जो इसके साथ कनेक्टेड थे, जो इसके दोस्त थे, या जो इसके साथ राब्ते में थे। किसी ने इससे पूछना गवारा नहीं किया कि उस बंदे की वीडियो देख के अंदाज़ा हो रहा है कि वो कितने प्रेशर में था, कितनी तकलीफ़ कर्ब से गुज़र रहा था। और उसके बाद ये इंतहाई जो एक आखिरी कदम जो होता है वो उठाने पे मजबूर हुआ, या मजबूर होने से मुराद उसने जो गंदी हरकत की, उसको तो कोई भी हम डिफेंड नहीं कर सकते, ना ही करना चाहिए। ये एक इस्लामी माशरा कम से कम इजाज़त इस चीज़ की नहीं देता। लेकिन इसके पीछे जो असल फैक्टर है, जिन लोगों ने, जिसके हाथों वो मजबूर होकर ऐसी हरकत करने पे मजबूर हुआ है, कम से कम इनका भी अब अजाला इस चीज़ का क्या हो सकता है कि इस पूरे ग्रोह को जो है वो सरेआम, मंजर आम पे लाया जाए। इस तरह की जो हरकतें करने वाले लोग हैं उनको सामने लाया जाए, ताकि कुछ ना कुछ इस चीज़ में, इस माशरे में इस चीज़ की कमी हो सके। और दूसरा, उन लोगों को भी सोचना चाहिए जो हमारे इर्द गिर्द, हम एक दूसरे के इर्द गिर्द रहते हैं, कि हम अपने इर्द गिर्द के लोगों से कम कम पहले जब वो हँसते मुस्कुराते हैं, तो उस वक्त के बजाय जब वो मुश्किल में हों, जब वो कोई टेंशन महसूस करे हों, तो उनके साथ रब्ता करना चाहिए, उनसे उनके दुख का मुदावा करने के लिए अपने हिस्से का किरदार अदा करना चाहिए, ताकि इस तरह के वाक़यात जो है वो कम हो सके। रुकना तो एक मुश्किल बात होती है, लेकिन कम होना भी एक अपने हिस्से का किरदार अदा करके हम ये काम भी कर सकें। तीसरा, आप देखें सूदी निज़ाम, जो बैंक का निज़ाम है, या जो भी एक ओवरऑल एक ग्रोह जो ये काम करें, उनको भी अब सरकार जो है, जिस तरह पुलिस है, इदारे हैं, कम से कम उनको ही सोचना चाहिए कि इस तरह की आपके भी बीवी बच्चे हैं, आपकी भी फैमिली है, आपके भी ख़ानदान है। सूद बरह रास्त सीधा सीधा अल्लाह के साथ आप जंग करके कैसे मुमकिन है कि आप
خوش رہ سکتے ہیں یا اس معاشرے میں جو اچھی زندگی گزار کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے جو آپ کی چادر ہے، جتنی آپ کی گنجائش ہے اس کے مطابق چلیں، دنیا کے دکھلاوے کے چکر میں اپنے گھر بار نہ اجاڑیں، اور اس چکر میں بھی نہ پڑیں کہ فلانے کے پاس V8 ہے تو میرے پاس کیوں ایک عام چھوٹی گاڑی ہے، فلانے کے پاس بڑا گھر ہے تو میرے پاس کیوں چھوٹا گھر ہے۔ اس چکر میں پڑھتے پڑھتے آپ اپنا گھر، معاشرہ، سب سسٹم جو ہے وہ بگاڑ بیٹھتے ہیں، اور آخر پھر اس طرح کے نتائج جو ہیں وہ ہمیں نظر بھی آتے ہیں۔ جو ابھی بھی واقعہ ہوا اس پہ پورا ایک ہمیں پورے سوگ کی فضا ہے۔ جب 3 ڈیڈ باڈیز آپ کے سامنے سے اٹھتی ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، اور ان معصوم بچوں کی جن کا قصور کیا تھا، ان کو کیا پتا کہ ان کے ساتھ کیا گزر رہی ہے، یا ان کے والد کے ساتھ کیا گزر رہی ہے، ان کی والدہ کے ساتھ کیا گزر رہی ہے، اس گھر پورے میں کس طرح کی ایک اب کیا رہا، اب تینوں بچے چلے گیا، والد اگر بچ بھی گیا تو اس والد کی کیا زندگی ہے، یا والدہ بچ بھی گئی تو اس کی کیا زندگی ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ اس لیے جو ہے جتنا ہے صبر کریں، صبر کے ساتھ یہی کوشش کریں کہ جو جتنی آپ کی چادر ہے اس کے مطابق چلیں۔ آپ اگر ایک روٹی سے آپ کا پیٹ بھرتا ہے تو آپ وہی ایک روٹی پہ گزارا کریں، کوشش اچھے کے لیے کریں، بہتر رزق کی تلاش ضرور جاری رکھیں، لیکن کسی بھی منفی حربے، منفی ہتھکنڈے یا منفی حرکت کرنے کے بجائے اس طرح کی کوشش کریں کہ جائز رزق کی تلاش کے لیے ہاتھ پیر ضرور ماریں، لیکن اس نیز تک اس معاشرے کی دیکھا دیکھی اپنے گھر بار نہ اجاڑیں۔ یہ معاشرے کے ان لوگوں کو بھی، گلی محلے میں جو رہنے والے لوگ ہیں، ان کو بھی سوچنا ہوگا کہ اسلامی جو خاندانی سسٹم ہے کیوں اتنا اہمیت کا حامل ہے۔ تو اس لیے اگر اس طرح کے خاندانی سسٹم کو بھی دیکھیں، اب آپ مسجد جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، لوگوں سے ملتے جلتے ہیں، یہ بندہ بازار بھی جاتا رہتا، کم از کم کسی ایک دوست کو بھی یہ پتہ ہوتا، یا جو دوست اسے پوچھنے کی کوشش کرتا تو شاید یہ واقعہ روک بھی سکتا تھا۔ لیکن جو واقعہ ہو گیا سو ہو گیا، لیکن مستقبل میں اب اس طرح کے واقعات نہ ہو یا ان میں کمی لائی جا سکے، تو اس کے لیے ہمیں بطور معاشرہ، بطور ادارے، جتنے پولیس میں جتنے بھی ان کو کم از کم اب تھوڑی سی آنکھیں کھولنی ہوگی، تاکہ یہ کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ معاشرہ ٹھیک ہو جائے۔ بہت بڑے بگاڑ کی طرف ہم جا رہے ہیں، اتنے بڑے بگاڑ کی طرف کہ جس کا آخر میں ٹینشن، مشکلات اور ایک عجیب سی کیفیت ہونی ہے ہر ایک شخص کی۔ تو اس لیے ابھی سے اپنے آپ کو جو ممکن ہو سکتا ہے وہ اپنی زندگیوں میں بہتری لانے کی کوشش کریں، اور کوشش بھی اس نیت پہ کریں کہ کم از کم آپ زندگی میں گزارا جو کر رہے ہیں وہ گزارا کرتے رہیں، بہتر سے بہترین گزارا کریں، لیکن کوئی بھی منفی طریقہ اپنانے کے بجائے آپ اچھے طریقے سے اپنے آپ کو آگے لے کے چلیں، اور یہی اسی میں کامیابی ہے، اسی میں سکون ہے۔ اور جو ایک مذہب کی ہم بات کرتے ہیں تو اسلام بڑا بہترین مذہب ہے، اگر اس کے اندر ہی آپ اس کے رولز ریگولیشن کو فالو کر کے چلیں تو آپ معاشرے میں بہترین زندگی جو ہے وہ بھی گزار سکتے ہیں۔ یہ افسوسناک واقعہ کل کہیں بھی پیش آ سکتے ہیں، تو اس لیے ابھی ممکنہ طور پہ اس گروہ کم از کم اس کے جو نشاندہی ہونی چاہیے، ان کو بے نقاب کر کے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس کی ایک جس طرح JIT وردہ قتل کیس والے معاملے میں بنی ہے، تو اس طرح کی بھی ایک ایسی انکوائری ہونی چاہیے تاکہ یہ واقعات جو ہیں مستقل طور پہ کم از کم اس ریجن میں اور اس ہمارے جو علاقے ہیں ان میں کم از کم روک سکیں۔ پورا پاکستان ہی اب اس کا شکار ہو رہا ہے، لیکن جن ایریاز میں اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کی نشاندہی ہونا بھی ضروری ہے۔ بس اتنی سی گزارش کرنی تھی، گھر میں بیٹھے تھے، بار بار ویڈیو آگے سے گزر رہی تھی تو وہ دل دلا رہی تھی، تو دل کر رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ جو ہمارے دل کے اندر ہے وہ بولا جائے، بتایا جائے، کہ کم از کم شاید کسی کے ذہن میں یہ بات آ جائے اور اس کو سن کے وہ اپنی لائف کا تھوڑا سا جو زاویہ ہے اس کو تبدیل کر لے اور بہتری کی طرف کار فرما ہو جائے۔ یہی بات کرنی تھی، اور اسی لیے اب تھوڑی ڈسکس ہو گیا، لیکن دل بڑا دکھا ہے